अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। तहरीक इंसाफ के बाज़ रहनुमाओं का कहना है कि उनकी जमात मुश्किल दौर से गुजर रही है। तहम फरवरी के आम इंतखाबात में भारी अक्सरियत से कामयाबी ने तहरीक इंसाफ की मकबूलियत साबित तो कर दी, लेकिन उसके लिए कबूलियत का दरवाज़ा बदस्तूर बंद ही रहा। शायद यही वजह है कि अब तहरीक इंसाफ के हाथों से मखसूस नशिस्तें भी जाती रही। अब तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज अपने आज़ाद अरकान को यकजा रखना है। पीटीआई के असीर रहनुमाओं ने पार्टी लीडरशिप को खत लिखकर हुकूमत से मुज़ाकरात करने की तजवीज़ दी है और कहा है कि बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता मुज़ाकरात है। लेकिन यहाँ सवाल यह है कि क्या हुक्मरान इत्तेहाद ने माजी में मुज़ाकरात में कुछ संजीदगी दिखाई? वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ खुद बरमला एतराफ़ कर रहे हैं कि पाकिस्तान के सियासी सेटअप में मुक़्तदरा का अहम किरदार है। तो फिर सवाल यह है कि ऐसी सूरत हाल में हुक्मरान इत्तेहाद से बातचीत की कोई मंतक बाकी रहेगी? दूसरी जानिब रावलपिंडी की अडयाला जेल में कैद साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपनी बहनों के जरिए पार्टी क़यादत को 10 मुहर्रम के बाद हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने की हिदायत की है। इमरान खान ने कहा है कि असम्बलियों में बैठे लोग वोट से नहीं आए, मीडिया की आवाज़ बंद कर दी गई है, 27वीं तरमीम लाई जा रही है। इससे बेहतर है बादशाहत का ऐलान कर दें, क्योंकि लोगों की आवाज़ ख़त्म कर दी गई है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आप लोगों का वोट चोरी कर लें और कहें कि वोट की अहमियत नहीं, तो इसका मतलब है मार्शल लॉ ले आएं। इमरान खान ने कहा कि 10 मुहर्रम के बाद इस गुलामी के निज़ाम के खिलाफ तहरीक शुरू कर दें। जबकि मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि अगर तहरीक इंसाफ ने कोई एहतजाजी तहरीक चलाई तो सख्ती के साथ रोका जाएगा और हुकूमत को जो मुनासिब लगेगा वो। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली जनाब शानदाना गुलजार साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया शानदाना साहिबा। धमकी मिल गई है, मोहसिन नकवी ने भी आपको धमकी दी थी 26 नवंबर से पहले, राना सनाउल्लाह ने भी उस वक्त दी थी, बल्कि राना सनाउल्लाह तो जब वज़ीर दाखिला थे PDM 1 में, तो उस वक्त उन्होंने धमकी दी थी। और फिर आपने जो मई 2022 में लॉन्ग मार्च किया था, उसमें जो कुछ आपके साथ हुआ था वो राना साहब ने किया था, बाद में मोहसिन नकवी साहब। तो अब फिर निकल के दिखाएं आप। बहुत शुक्रिया जी, इतनी सारे सवालात, इतनी सारी बातें आपने की। वन बाय वन उसको ले लेते हैं। देखें, फैशिस्ट जो होता है ना, यानी फ़िरौनी क़ुव्वतें, उनका काम ही यही है कि मैं तो अपने आप को अल्लाह वाला कहूँगी, आई डोंट साउंड लाइक जॉर्ज बुश देम अगेंस्ट अस, लेकिन इतना ऑब्वियस हो चुका है कि जो हुकूमत बिलावल, हुकूमत मरियम और हुकूमत शाहबाज, सेनेटर मुश्ताक को, उनकी बीवी हुमैरा तैयबा, उनके 12 साल के बच्चे को उठाते फ़लस्तीनी झंडा पहनने में और फ़लस्तीन के हक़ में निकलने के लिए, जो डॉक्टर आफिया के केस से बर्खास्त हो चुके हैं, वो अपने आप को इस्लामी क़ुव्वतें नहीं कह सकती। जो लोग छुप छुप के इजिप्ट में, मिस्र में जाके मिले हैं नेतन्याहू से, वो पाकिस्तान के सच्चे नहीं हो सकते। मिला है? चले, वो आपको किसी दिन बता दूंगी, बट आई कैन शो यू, मुलाकातें हुई हैं। इस हुकूमत के लोग मिले हैं? बिल्कुल, हुकूमत तो ये नहीं है, गुंडे ही हैं, गुंडा फॉर हायर है। बट चले, अब ये थ्रेट्स नेतन्याहू से मिस्र में मिले हैं? जी बिल्कुल। लेकिन इन्होंने कोई रिलीफ तो नहीं दिया? क्या दिया नेतन्याहू को? इनको रिलीफ मिलेगा भी नहीं ना। इनको तो शर्त ये है कि अगर SIFC को $75 अरब चाहिए तो पहले इजराइल को एक्सेप्ट करे, और फिर हमारे जो जीनियस यहाँ बैठे हुए हैं उन्होंने ये कहा है कि पहले सऊदी एक्सेप्ट करे। इन द मिडल ऑफ अ जेनोसाइड, नस्ल कुशी हो रही है मुसलमानों की, ये अरबों की नहीं हो रही है, याद रखें, मुसलमानों की हो रही है। तो पहले आप इजराइल को एक्सेप्ट करें, सऊदी, और फिर पाकिस्तान कर लेगा, क्योंकि जहाँ पे अल्लाह का घर है, काबा है, अगर वो लोग एक्सेप्ट कर लेंगे तो हमें क्या दिक्कत होगी, पैसे भी आ जाएंगे। अच्छा, एक तो ये गेम चल रही है। अब रही इन गुंडों की बात है कि लोगों को थ्रेटन करें। जो लोग फॉर्म 47 के पैदावार है, वो मतलब थ्रेट के अलावा और कर क्या सकते हैं? उनकी औकात क्या है? किसी दिन ख्वाजा आसिफ से कहें या इस मोहसिन नकवी से कहें कि इस्लामाबाद में, पेशावर में, लाहौर में, कराची की सड़क पे 5 मिनट खड़े होकर दिखाए बगैर अपने गार्ड्स, लोगों ने उनकी खाल ना उधेड़ दी, फांसी ना चढ़ा दी, मेरा नाम बदल दें। इन्होंने जो हालिया बजट में अवाम के साथ किया है माशाल्लाह, वो तो बम धमाके इन्होंने जो लोगों पे डाले हैं, कल फिर पेट्रोल डीजल बढ़ गया। मैं तो जहाँ जाती हूँ लोग इनको बददुआएं दे रहे हैं। सो रहेगी एक PTI, दिस इज, इनकी यही ताकत, हम पे इनका जोर चलता है। हिम्मत नहीं है कि ये मोदी का नाम ले। इंटरनेशनल मीडिया, इंडियन मीडिया ने ख्वाजा आसिफ एक शो किया कि एज लॉन्ग एज पाकिस्तान हैज़ ख्वाजा आसिफ दे डू नॉट नीड एन एनिमी। मुझे नहीं पता कि ये किस मस्जिदों की और किस मदरसे की बात करता है जहाँ दहशतगर्द पाल रहा है, खुद पाल रहा होगा। मेरे सूबे में, मेरे घरों में, मेरी मस्जिदों में बच्चे कुरान पढ़ते हैं, वो दहशतगर्द नहीं है। अगर कोई दहशतगर्द है वो यही पाल रहा होगा। दिस इज़ व्हाट ही सेड ऑन इंटरनेशनल TV. Somebody asked him what happens if Israel and India get together against Pakistan. कहता है, oh I don't think we can defeat them. ये आपका डिफेंस मिनिस्टर है। रह गया मोहसिन नकवी, असेंबली आने की तो हिम्मत करे, 50 गार्ड्स के साथ आता है, 50 गार्ड्स के साथ जाता है। हिम्मत नहीं होती कि वहाँ ये अकेले बैठे, उनकी जानें निकलती हैं। लेट देम से व्हाट दे वांट टू से, हम वही करेंगे जो हमें सही लगेगा। क्या होगा 10 मुहर्रम के बाद?
I have absolutely no idea. ابھی بلکہ میں میٹنگ سے یہاں پہ آ رہی ہوں سیدھا ہماری جو کے پارلیمانی پارٹی کی جو پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ تھی اسی بات پہ کہ خان صاحب کے لیے ہم نے کون سا لاہے عمل لینا ہے. بٹ ریسٹ ایشورڈ جب انشاءاللہ پنجاب نکلے گا خان صاحب آزاد ہو جائیں گے. پنجاب میں مریم نواز صاحب آپ کو نکلنے دیں گے یا آپ کے پیچھے ان کی تصویر چل رہی ہے؟ اس سے اجازت کون مانگے گا؟ اسے تو 10 کھرب روپے کھا لیا, ہڑپ لیا اس تو نے. وہ نومبر میں پھر آپ نے اجازت مانگی تھی کیا ان سے؟ دیکھیں نومبر میں کیسے انہوں نے ہر جگہ پہ کنٹینرز کھڑے کر کے قتل کیا نا, قتال کیا نا, قتال کرتے ہیں نا یہ لوگ. دے پراؤڈ آف مرڈرنگ پیپل. آگے بھی مرڈر کریں گے تو ٹھیک ہے, ہم تو پیچھے نہیں ہٹ رہے. نکلنے تو نہیں دیں گے نا؟ ہم نکل کے دکھائیں گے. مریم نواز ایبسولوٹ پاور ہے ان کے پاس. ایبسولوٹ, بالکل جی. نعوذ باللہ, شی از دی نیو اللہ آف پاکستان. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. میں تو کوئی ایسی بات نہیں کر رہا, لیکن نہیں وہ تو یہ کہتے ہیں نا جو ان کے پاس سوورن پاور ہے, مطلب وہ ان کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. 17 سیٹوں کے ساتھ اتنا پاور آئے تو مطلب پھر ہمیں بھی وہ زمزم پہ جانا پڑے گا جہاں سے یہ لوگ پیتے ہیں. بٹ اللہ اس بے فطری جگہوں پہ ہمیں نہ لے کے جائے. اللہ ہمیں اپنے حیا پردے میں رکھے. آپ کو ایک بات بتا دو, یہ جو سپریم کورٹ نے کیا ہے نا ریزرو سیٹس والا, ہاں, آپ مجھے بتائیں, یو آر سٹیزن آف دس نیشن. کل کو آج کل ایک ڈرامہ چلا ہوا ہے نا, آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے این جی اوز یہ کام کر رہے ہیں. مجھے بھی ایک انویٹیشن آئی کہ جی ہمیں سیلف ڈٹرمنیشن آف جینڈر پہ بات کرنی ہے. یعنی میں خود بات کروں گی کہ میں بلی ہوں, میں انسان ہوں, میں عورت ہوں کہ میں مرد ہوں. حالانکہ حکومت پاکستان نے 3 جینڈرز رکھے ہوئے, مرد, عورت اور ٹرانسجینڈر. یہ ایک چوتھا جینڈر لا رہے ہیں پاکستان میں. کل کو سپریم کورٹ, یہی سپریم کورٹ کمپلسری کر دیتی ہے کہ نہیں, ہمیں امریکہ کا یہ قانون پسند ہے. اب تو خیر ٹرمپ آ گیا, اس نے بولا کہ 2 ہی جینڈر ہوں گے. یہ ہم پہ کمپلسری کر دے کہ نہیں, جو یار مرد کہے گا میں اپنی مرضی سے عورت ہوں. اب تو آئینی بینچ ہے, بالکل, اس نے انٹرپریٹیشن کرنی ہے کانسٹیٹیوشن. تو پھر عوام کیا کرے گی, میں اور آپ کیا کریں گے؟ کیا ہم مانیں گے یہ باتیں؟ کل کو سپریم کورٹ کہے کہ ہم قرآن کو سپریم لا آف پاکستان نہیں مانتے. کل کو سپریم کورٹ کہے کہ پاکستان سیکولر ہو جائے گا, اسلامی ملک نہیں ہے. کل کو سپریم کورٹ کہے کہ اللہ واحد طاقت نہیں ہے کیونکہ ہم سپریم کورٹ ہے اور ہم یہ نعوذ باللہ آئینی قانونی. تو کیا آپ مانیں گے وہ فیصلہ؟ میں تو نہیں مانوں گے. وہ تو ٹھیک ہے, لوگ نہیں مانیں گے, بٹ اس وقت اسٹیٹ کے پاس پاور ہے نا. اسٹیٹ کھڑی ہے اگر سپریم کورٹ کے اسٹیٹ کہے ساتھ, کہ نعوذ باللہ اللہ, سپریم کورٹ اسٹیٹ کے ساتھ کھڑی ہے. جی بالکل, تو جو فیصلہ سپریم کورٹ کرے گی جی اسٹیٹ اس کو امپلیمنٹ کروائے گی. اسٹیٹ عوام ہوتی ہے, عوام قوت اسٹیٹ نافذہ تو ہوتی ہے. اسٹیٹ کے پاس ہے. نہیں, عوام اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ عوام ہے. اس وقت ایک بدماشی کا ایک ٹولہ ہے جو اکٹھا ہے, وہ ڈفرینٹ اداروں سے بنا ہوا ہے. اس میں بیوروکریسی بھی ہے, مولوی بھی ہے, میڈیا بھی ہے, سارے ہیں, ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو بدماشی کی بیسس پہ کہا جائے کہ نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, یہ میں آپ کو ایکسٹریم باتیں بتا رہی ہوں کہ بھائی بہن کا نکاح جائز ہے, ہم اسلام کو نہیں مانتے, آپ وہ مانیں گے؟ obviously کوئی نہیں مانے. مطلب طاقت سے کلیش ہوگی نا, پھر تو کلیش ہی آئے گا نا, یہی ہوگا نا. اس وقت یہ لوگ پاکستان اس نہج پہ لے کے جا رہے ہیں. یہ دیکھیں امیر صاحب, میں آپ کو ایک بات بتا دوں, میں ہوں گی نہیں ہوں گی. رائٹ ناؤ پاکستان از ان اے اسٹیٹ آف فری فال, ہیڈ فرسٹ. آپ بہت جلدی بہت تیزی سے ڈوب رہے ہیں. پیسوں کی بات تو دور میں ہے کہ 1 روپیہ کو اس ملک میں ان کے جو دوست ہیں چین والے, امریکہ والے, کیوں نہیں انویسٹ کرتے؟ جب عمران خان کو بائیڈن باجوہ نے ہٹایا, 5-10 ارب ڈالر ہی دے دیتے, زیادہ نہ دیتے, فری میں دیتے کہ یہ لو تمہارا انعام. مل گیا نا ان کو, ورلڈ بینک سے بھی پیسے ملے. نہیں سر, انویسٹمنٹ کے پیسے, قرضے کی بات نہیں کری, انویسٹمنٹ آپ کو دے دیتے کہ یہ لو, اور یہ پیسوں کو ہم ان کے پاس سلش فنڈز, بلیک فنڈز تو ہوتے ہیں امریکن ایمبیسی میں, برٹش ایمبیسی میں, اور کہہ دیتے کہ یہ پیسے لو, چلو آپ کو انعام دے دیا. وہ بھی نہیں دیا. 1 ارب ڈالر کے IMF کے سامنے یہ نہ کرتے ہیں. کب تک ہوگی؟ پاور تو مل گئی نا, فنڈ ملے نہ ملے. دیکھیں, یہ بتائیں کہ KPK میں گورنمنٹ چینج ہو رہی ہے؟ ناٹ اکارڈنگ ٹو مائی نالج. اچھا, ابھی ہم میٹنگ سے آئے ہیں, تمام MPs CM کے ساتھ کھڑے ہیں, تمام MNAs کھڑے, تمام سینیٹرز کھڑے. دیکھیں, چونکہ اب آپ کی پارٹی تو نہیں رہی نا وہاں, نہ سنی اتحاد کونسل نہ تحریک انصاف, سارے لوگ آزاد ہو گئے. اور آزاد فیصلہ کیا آزادی ہے, کیا آزادی ہے. چلے, اس ملک میں صرف PTI اس وقت آزاد ہے, اور کوئی آزادی. آپ ہی کے لوگ آزاد ہے نا اس وقت, آزاد آپ کے ساتھ لکھا ہوا ہے, کم از کم آپ لوگ تو آزاد ہے نا. کبھی کبھی سوچے نہیں ہے بیوقوفیاں جو لوگ کرتے ہیں, شرم بھی آتی کہ یہ لوگ شیشے میں جب دیکھتے ہیں کیا سوچ رہے ہوں گے اپنے بارے میں. ٹھیک ہے, مطلب اینی ویز, تھینک گاڈ. بٹ لیٹس کم بیک ٹو یور پوائنٹ. یہ پارٹی عمران خان کی ہے, ٹھیک ہے. ہم مریم باجی, فریال تارپور باجی کا بٹوا نہیں اٹھاتے. ہم موروثی پارٹی نہ تھے نہ ہوں گے. یہ خان کا نظریہ ہے, وہ موروثیت کو نہیں مانتا. سمپل از دیٹ. خان علی امین کو لگایا, جب خان کہے گا علی امین کو ہٹا, اس کو ہٹا دیا جائے گا. خان کہے گا حکومت کو گرائیں, ہم گرا دیں گے. حکومت پہلے بھی تو گرائی تھی. اگر علی امین کو ہٹاتے ہیں تو کسی قسم کا کوئی ریوولٹ تو نہیں ہوگا؟ دیکھیں, لیٹ می بی ویری کلیئر. مجھ سے کسی نے سوال پوچھا کہ آپ کا تو کہتی ہے کہ ویری کلوز ٹو شیر افضل مروت صاحب, تو پھر آپ کیوں خان کے فیصلے کے ساتھ کھڑی ہیں؟
एंड आई सेड अभी भी, क्योंकि वो डिसिडेंट हुए हैं ना मरवत साहब। मैं कहा शेर अफजल अभी भी मेरे भाइयों से ज़्यादा मुझे अजीज़ है। उससे जो सख्त वक्त पे पीटीआई के लिए किया, मेरे लिए किया किसी ने नहीं इलेक्शन किया। से पहले बिल्कुल। ठीक, इलेक्शन के बाद भी। अच्छा, लेकिन खान जेल में है, बेगुनाह बैठा है, वो जो फैसला करेगा वो सर आंखों पे, लेट हिम कम आउट ऑफ जेल। तो उस वो बंदा मुझे आगे से टोके कहता है कि खान की बाप की पार्टी है। ऐसे जी बिल्कुल, खान के वालिद की पार्टी है, बाप की पार्टी है, अब जो भी कहे। उससे बहुत लोग मुझसे नाराज़ भी हुए कि आपने क्यों कहा। ऐसे दैट इज़ द रियलिटी टुडे, व्हाट खान डिसाइड्स। खान ने जुनैद अकबर को तंजीम का हेड बना दिया, हमने एक्सेप्ट कर लिया। खान ने गौहर साहब को चेयरमैन बना लिया, हमने एक्सेप्ट कर लिया। खान ने सलमान अकरम राजा को सेक्रेटरी जनरल बना दिया, हमने मान लिया। खान जो फैसला करेंगे, जो मैसेज हमें मिलेगा उनका, वो हम इम्प्लीमेंट करेंगे। खान कहेंगे केपी गवर्नमेंट छोड़ दो, हम छोड़ देंगे। खान कहेंगे फेडरल गवर्नमेंट छोड़ दो, अपोजिशन छोड़ दो, नेशनल असेंबली छोड़ दो, छोड़ देंगे। लास्टली बताएं कि कुछ आपके जो क्रिटिक्स कह लें या जो एनालाइज कर रहे हैं हालात को, वो ये समझते हैं कि जब आपके पास अब रिजर्व सीट्स भी ले ली गई हैं तो आप रिज़ाइन कर दें कौमी असम्बलियों से, सूबाई असम्बलियों से, क्या करेंगे? मतलब आपकी प्रेजेंस हो ना हो, सो व्हाट? दैट इज़ फॉर खान टू डिसाइड, सिंपल। It is for Khan to decide, no one else. बट आपका होना ना होना इज यूजलेस और यूजफुल। I agree, but again, it is not for me to decide. Let Khan decide what is useful, what is useless. Not me. गवर्नमेंट 2/3 मींस के वही जो आप कह रही हैं कि गवर्नमेंट नहीं है ना, मैंने कुछ भी करते हैं वो मेल को फीमेल, फीमेल को मेल, Exactly, हाँ। 2/3 मेजॉरिटी मींस कि आप गवर्नमेंट के पास राइट है ना, बिल्कुल वो कर सकती है। I'm not surprised, इस असेंबली से कुछ भी निकल सकता है। मैं आपको ये बता दूं, इस असेंबली से इस वक्त हर किस्म का, आई एम सॉरी यूजिंग इस्लामिक टर्म्स, मुझे इतनी अच्छी उर्दू नहीं आती, इस असेंबली से, इन अदालतों से हर किस्म का कुफर भी निकल सकता है, हर किस्म का शिर्क भी निकल सकता है, हर किस्म की पाकिस्तान खिलाफ कानून भी। कल को सुप्रीम कोर्ट या पार्लियामेंट कानून बना ले कि पाकिस्तान को हम ख़त्म करेंगे 5 साल में, बस टाइम टेबल ख़त्म हो गया, और सुप्रीम कोर्ट की जी बिल्कुल टाइम टेबल ख़त्म हो रहा है, अमेरिका का ऑर्डर आ गया, पाकिस्तान को 5 साल में ख़त्म करो, आप मानेंगे? मैं मानूंगी? ओनली अल्लाह इज सॉवरेन, नोबडी एल्स। जब ये हमें कुफर की तरफ लेके जाएंगे, वी विल रिबेल। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन यही कहता है ना कि सॉवरेनिटी अल्लाह के पास है, लेकिन प्रैक्टिकली तो इन लोगों ने छीन लिया ना, या छीनने की कोशिश करते हैं अल्लाह से। ये नऊजुबिल्लाह मजाजी खुदा बने हुए हैं। आला जो है वो अल्लाह की मिल्कियत है और अवाम के मुंतखब नुमाइंदे इस्तेमाल करते हैं अथॉरिटी को इन द बेटर गुड ऑफ और इंटरेस्ट ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान। एब्सोल्युटली। कल आपने देखा वो एमएनए साहब, उस्मान साहब, जिन्होंने कुरान पे कसम खाने के बाद शहबाज शरीफ को ज्वाइन किया, हाँ, तो आपने देख लिया ना कि इस पाकिस्तान में इस्लाम की, कुरान की क्या इज्जत है, क्या हैसियत है। जी, बट तब भी कुरान तो हाथ रखा था ना। तो कुरान की और इस्लाम की और अल्लाह की इस मुल्क में ये लोग ये हालत बना चुके हैं, ताकत की हवस। क्या उनसे पूछा आप लोगों ने कि वो क्यों मजबूर हुए ये फैसला करने? देखिए, मजबूर हम सब नहीं हैं, हमारे घरों पे अटैक नहीं हुए, हम पे नहीं हुए, हमें थ्रेट्स नहीं आती हैं। 45 केसेस लोगों ने हम पे किए हुए। द क्वेश्चन इज़ ऑफ फेथ, डू यू बिलीव इन अल्लाह और डू यू बिलीव इन बाजवा? हम बाजवा कुव्वतों को नहीं मानते, इज्जत सबकी करते हैं, कुव्वत एक अल्लाह है। इन्होंने हमें मजबूर कर दिया है कि हम में से बहुत लोग बहुत सेक्युलर थे। काश ये उस वक्त पावर में भी आप लोग ये मान लेते कि बाजवा पावर नहीं है। आई एग्री 100%। मैं तो उन लोगों में से माइनॉरिटी तब भी थी, आज भी हूँ। तब भी मैं कहती थी के साथ रोमांस चल रहा था। नहीं, वो आपको मैं चलो नाम नहीं बताती, कहानी बताती तो जल्दी से टीवी शो खत्म होने लगा होगा आपका। 2017 में मैं कॉमर्स मिनिस्ट्री में काम करती थी। एक बहुत प्रोमिनेंट सेनेटर के बेटे ने हमें बताया कि जी, खुर्रम दस्तगीर साहब के साथ आप, वो मिनिस्टर थे हमारे, एक कॉलीग था, उन्होंने ये कहा कि डील हो चुकी है, शहबाज को नहीं मान रहा, वो नवाज शरीफ कह रहे कि वो कभी भी पीएम नहीं बनेगा, मेरी बेटी बनेगी, और बाजवा कह रहे कि नहीं, मरियम इज़ इनएक्सपीरियंस, शहबाज बनेगा। शहबाज की और इसकी डील हो चुकी है। तो अब डील इस बात पे रुकेगी, ये जो डिग्गी वाली सरकार हम कहते हैं ना कि कुछ महीनों के लिए इमरान खान आ जाएंगे, उनको हम हंग पार्लियामेंट देंगे। दिस आई एम टेलिंग यू जून 2017, बिफोर माई फादर पास्ड ऑन। आई विल गिव यू नेम्स आफ्टर द शो के किसने कहा था। आपके फादर बरकत थे? जी बिल्कुल, उस टाइम तो एमएनए थे। सो उनको ये कहा गया है कि खान को कुछ अरसे के लिए लाएंगे प्राइम मिनिस्टर, और उनको ये टांगे की हुकूमत मिलेगी, ये PMLQ, L, F, B, Z जो भी इतनी इनिशियल्स हैं सारों को डाल देंगे खान के साथ। फिर जब टाइम आएगा तो शहबाज को नवंबर 2019 में बाजवा की एक्सटेंशन भी ले लेंगे और शहबाज को PM भी बना देंगे। वो उनकी किस्मत थी कि कोविड आ गया, शहबाज 2019 में आ नहीं सका, बाजवा मजबूर हो गया, हालात दुनिया में आ गए, पैंडेमिक 100 साल बाद आई थी, एंड खान प्रूव्ड हिमसेल्फ टू बी द राइट मैन। लेकिन वो बाइडन का प्रेशर उठा नहीं सकता था बाजवा, उस पर वो थी नहीं वो चीज़। बाद में है ना प्रेशर बाजवा के ऊपर बाइडन का? नहीं, वो तो शुरू से था सर। आपका ताल्लुक भी तो शुरू से बन गया हुआ था ना, वो नहीं होना चाहिए था। मैं कुछ और कह रही हूँ आपको। हाँ। इमरान खान इनकी मजबूरी था, इनकी चॉइस नहीं था। पॉलिटिशियंस को अब तो सबने सबक सीख लिया ना, जिन्होंने सीखा किसी ने सीखा, किसी ने नहीं सीखा, अभी भी पैर धोते हैं, वो गलती कर रहे हैं, अभी भी पैर उनके धोते हैं, सब धोते हैं। पॉलिटिशियंस को किसी भी नॉन पॉलिटिकल फोर्स के साथ की बात ही नहीं है। व्हाट अबाउट जुडिशरी? हाँ,
व्हाट अबाउट ब्यूरोक्रेसी, व्हाट अबाउट मौलवी? जो मौलवी कहता है मैं अल्लाह का पैरोकार हूँ और फिर सियासत में पैर रखता है, क्या वो मौलवी रहा, क्या वो फिर सियासतदान रहा? दोनों नहीं रहा ना। नीम हकीम खतरा जान, नीम मुल्ला खतरा ईमान, वो वाली बात है ना। पाकिस्तान में कोई भी अपनी नौकरी नहीं करता, हर बंदा दूसरे की नौकरी करता है। बहुत बहुत शुक्रिया शानदाना गुलजार साहब, रुकन कौमी असम्बली तहरीक इंसाफ हमारे साथ में। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे कमर ज़मान कायरा हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। तहरीक इंसाफ के बाज़ रहनुमाओं का कहना है कि उनकी जमात मुश्किल दौर से गुजर रही है। तहम फरवरी के आम इंतखाबात में भारी अक्सरियत से कामयाबी ने तहरीक इंसाफ की मकबूलियत साबित तो कर दी, लेकिन उसके लिए कबूलियत का दरवाज़ा बदस्तूर बंद ही रहा। शायद यही वजह है कि अब तहरीक इंसाफ के हाथों से मखसूस नशिस्तें भी जाती रहीं। अब तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज अपने आज़ाद अरकान को यकजा रखना है। पीटीआई के असीर रहनुमाओं ने पार्टी लीडरशिप को खत लिखकर हुकूमत से मुज़ाकरात करने की तजवीज़ दी है और कहा है कि बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता मुज़ाकरात है। लेकिन यहाँ सवाल यह है कि क्या हुक्मरान इत्तेहाद ने माजी में मुज़ाकरात में कुछ संजीदगी दिखाई? वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ खुद बरमला एतराफ़ कर रहे हैं कि पाकिस्तान के सियासी सेटअप में मुक़्तदरा का अहम किरदार है। तो फिर सवाल यह है कि ऐसी सूरत हाल में हुक्मरान इत्तेहाद से बातचीत की कोई मंतक बाकी रहेगी? दूसरी जानिब रावलपिंडी की अडयाला जेल में कैद साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपनी बहनों के जरिए पार्टी क़यादत को 10 मुहर्रम के बाद हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने की हिदायत की है। इमरान खान ने कहा है कि असम्बलियों में बैठे लोग वोट से नहीं आए, मीडिया की आवाज़ बंद कर दी गई है, 27वीं तरमीम लाई जा रही है, इससे बेहतर है बादशाहत का ऐलान कर दें क्योंकि लोगों की आवाज़ ख़त्म कर दी गई है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आप लोगों का वोट चोरी कर लें और कहें कि वोट की अहमियत नहीं तो इसका मतलब है मार्शल लॉ ले आए। इमरान खान ने कहा कि 10 मुहर्रम के बाद इस गुलामी के निज़ाम के खिलाफ तहरीक शुरू कर दें। जबकि मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि अगर तहरीक इंसाफ ने कोई एहतजाजी तहरीक चलाई तो सख्ती के साथ रोका जाएगा और हुकूमत को जो मुनासिब लगेगा वो। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली जनाब शानदाना गुलजार साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया शानदाना साहिबा। धमकी मिल गई है, मोहसिन नकवी ने भी आपको धमकी दी थी 26 नवंबर से पहले, राना सनाउल्लाह ने भी उस वक्त दी थी, बल्कि राना सनाउल्लाह तो जब वज़ीर दाखिला थे PDM 1 में तो उस वक्त उन्होंने धमकी दी थी। और फिर आपने जो मई 2022 में लॉन्ग मार्च किया था उसमें जो कुछ आपके साथ हुआ था वो राना साहब ने किया था, बाद में मोहसिन नकवी साहब। तो अब फिर निकल के दिखाएं आप। बहुत शुक्रिया जी, इतनी सारे सवालात, इतनी सारी बातें आपने की। वन बाय वन उसको ले लेते हैं। देखें, फैशिस्ट जो होता है ना, यानी फ़िरौनी क़ुव्वतें, उनका काम ही यही है कि मैं तो अपने आप को अल्लाह वाला कहूँगी, आई डोंट साउंड लाइक जॉर्ज बुश, देम अगेंस्ट अस, लेकिन इतना ऑब्वियस हो चुका है कि जो हुकूमत बिलावल, हुकूमत मरियम और हुकूमत शाहबाज, सेनेटर मुश्ताक को, उनकी बीवी हुमैरा तैयबा, उनके 12 साल के बच्चे को उठाते फ़लस्तीनी झंडा पहनने में और फ़लस्तीन के हक़ में निकलने के लिए, जो डॉक्टर आफिया के केस से बर्खास्त हो चुके हैं, वो अपने आप को इस्लामी क़ुव्वतें नहीं कह सकती। जो लोग छुप छुप के इजिप्ट में, मिस्र में जाके मिले हैं नेतन्याहू से, वो पाकिस्तान के सच्चे नहीं हो सकते। कौन मिला है? चले वो आपको किसी दिन बता दूंगी, बट आई कैन शो यू, मुलाकातें हुई हैं। इस हुकूमत के लोग मिले हैं? बिल्कुल, हुकूमत तो ये नहीं है, गुंडे ही हैं, गुंडा फॉर हायर है। बट चले, अब ये थ्रेट्स नेतन्याहू से मिस्र में मिले हैं? जी बिल्कुल। लेकिन इन्होंने कोई रिलीफ तो नहीं दिया? क्या दिया नेतन्याहू को? इनको रिलीफ मिलेगा भी नहीं ना। इनको तो शर्त ये है कि अगर SIFC को $75 अरब चाहिए तो पहले इजराइल को एक्सेप्ट करे, और फिर हमारे जो जीनियस यहाँ बैठे हुए हैं उन्होंने ये कहा है कि पहले सऊदी एक्सेप्ट करे। इन द मिडल ऑफ अ जेनोसाइड, नस्ल कुशी हो रही है मुसलमानों की, ये अरबों की नहीं हो रही है, याद रखें, मुसलमानों की हो रही है। तो पहले आप इजराइल को एक्सेप्ट करें, सऊदी, और फिर पाकिस्तान कर लेगा, क्योंकि जहाँ पे अल्लाह का घर है, काबा है, अगर वो लोग एक्सेप्ट कर लेंगे तो हमें क्या दिक्कत होगी, पैसे भी आ जाएंगे। अच्छा, एक तो ये गेम चल रही है। अब रही इन गुंडों की बात है कि लोगों को थ्रेटन करें। जो लोग फॉर्म 47 के पैदावार है, वो मतलब थ्रेट के अलावा और कर क्या सकते हैं, उनकी औकात क्या है? किसी दिन ख्वाजा आसिफ से कहें या इस मोहसिन नकवी से कहें कि इस्लामाबाद में, पेशावर में, लाहौर में, कराची की सड़क पे 5 मिनट खड़े होकर दिखाए बगैर अपने गार्ड्स में, लोगों ने उनकी खाल ना उधेड़ दी, फांसी ना चढ़ा दी, मेरा नाम बदल दें। इन्होंने जो हालिया बजट में अवाम के साथ किया है माशाल्लाह, वो तो बम धमाके इन्होंने जो लोगों पे डाले हैं। कल फिर पेट्रोल डीजल बढ़ गया।
میں تو جہاں جاتی ہوں لوگ ان کو بد دعائیں دے رہے ہیں. سو رہ گئی پی ٹی آئی. دس از ان کی یہی طاقت, ہم پہ ان کا زور چلتا ہے. ہمت نہیں ہے کہ یہ مودی کا نام لے. انٹرنیشنل میڈیا, انڈین میڈیا نے خواجہ آصف ایک شو کیا کہ ایز لانگ ایز پاکستان ہیز خواجہ آصف دے ڈو ناٹ نیڈ این اینمی. مجھے نہیں پتا کہ یہ کس مسجدوں کی اور کس مدرسے کی بات کرتا ہے جہاں دہشت گرد پال رہا ہے, خود پال رہا ہوگا. میرے صوبے میں, میرے گھروں میں, میری مسجدوں میں بچے قرآن پڑھتے ہیں, وہ دہشت گرد نہیں ہے. اگر کوئی دہشت گرد ہے وہ یہی پال رہا ہوگا. This is what he said on international TV. Somebody asked him what happens if Israel and India get together against Pakistan. کہتا ہے oh I don't think we can defeat them. یہ آپ کا ڈیفینس منسٹر ہے. رہ گیا محسن نقوی, اسمبلی آنے کی تو ہمت کرے. 50 گارڈز کے ساتھ آتا ہے, 50 گارڈز کے ساتھ جاتا ہے. ہمت نہیں ہوتی کہ وہاں یہ اکیلے بیٹھے, ان کی جانیں نکلتی ہیں. Let them say what they want to say. ہم وہی کریں گے جو ہمیں صحیح لگے گا. کیا ہوگا 10 محرم کے بعد؟ I have absolutely no idea. ابھی بلکہ میں میٹنگ سے یہاں پہ آ رہی ہوں سیدھا ہماری جو کہ پارلیمانی پارٹی کی, ہاں جی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ تھی اسی بات پہ کہ خان صاحب کے لیے ہم نے کون سا لاہے عمل لینا ہے. بٹ ریسٹ ایشورڈ جب انشاءاللہ پنجاب نکلے گا خان صاحب آزاد ہو جائیں گے. پنجاب میں مریم نواز صاحب آپ کو نکلنے دیں گے یا آپ کے پیچھے ان کی تصویر چل رہی ہے؟ اس سے اجازت کون مانگے گا؟ اسے تو 10 کھرب روپے کھا لیا, ہڑپ لیا اس تو نے. وہ نومبر میں پھر آپ نے اجازت مانگی تھی کیا ان سے؟ دیکھیں نومبر میں کیسے انہوں نے ہر جگہ پہ کنٹینرز کھڑے کر کے قتل کیا نا, قتال کیا نا, قتال کرتے ہیں نا یہ لوگ. دے پراؤڈ آف مرڈرنگ پیپل. آگے بھی مرڈر کریں گے تو ٹھیک ہے, ہم تو پیچھے نہیں ہٹ رہے. نکلنے تو نہیں دیں گے نا؟ ہم نکل کے دکھائیں گے. مریم نواز ایبسولوٹ پاور ہے ان کے پاس. ایبسولوٹ, بالکل جی. نعوذ باللہ, شی از دی نیو اللہ آف پاکستان. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. میں تو کوئی ایسی بات نہیں کر رہا, لیکن نہیں وہ تو یہ کہتے ہیں نا جو ان کے پاس سوورن پاور ہے, مطلب وہ ان کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. 17 سیٹوں کے ساتھ اتنا پاور آئے تو مطلب پھر ہمیں بھی وہ زمزم پہ جانا پڑے گا جہاں سے یہ لوگ پیتے ہیں. بٹ اللہ اس بے فطری جگہوں پہ ہمیں نہ لے کے جائے. اللہ ہمیں اپنے حیا پردے میں رکھے. آپ کو ایک بات بتا دو, یہ جو سپریم کورٹ نے کیا ہے نا ریزرو سیٹس والا, ہاں آپ مجھے بتائیں, یو آر سٹیزن آف دس نیشن. کل کو آج کل ایک ڈرامہ چلا ہوا ہے نا, آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے این جی اوز یہ کام کر رہے ہیں. مجھے بھی ایک انویٹیشن آئی کہ جی ہمیں سیلف ڈٹرمنیشن آف جینڈر پہ بات کرنی ہے. یعنی میں خود بات کروں گی کہ میں بلی ہوں, میں انسان ہوں, میں عورت ہوں کہ میں مرد ہوں. حالانکہ حکومت پاکستان نے 3 جینڈرز رکھے ہوئے, مرد, عورت اور ٹرانسجینڈر. یہ ایک چوتھا جینڈر لا رہے ہیں پاکستان میں. کل کو سپریم کورٹ, یہی سپریم کورٹ کمپلسری کر دیتی ہے کہ نہیں ہمیں امریکہ کا یہ قانون پسند ہے. اب تو خیر ٹرمپ آ گیا, اس نے بولا کہ 2 ہی جینڈر ہوں گے. یہ ہم پہ کمپلسری کر دے کہ نہیں, جو یار مرد کہے گا میں اپنی مرضی سے عورت ہوں. اب تو آئینی بینچ ہے, بالکل اس نے انٹرپریٹیشن کرنی ہے کانسٹیٹیوشن. تو پھر عوام کیا کرے گی, میں اور آپ کیا کریں گے؟ کیا ہم مانیں گے یہ باتیں؟ کل کو سپریم کورٹ کہے کہ ہم قرآن کو سپریم لا آف پاکستان نہیں مانتے. کل کو سپریم کورٹ کہے کہ پاکستان سیکولر ہو جائے گا, اسلامی ملک نہیں ہے. کل کو سپریم کورٹ کہے کہ اللہ واحد طاقت نہیں ہے کیونکہ ہم سپریم کورٹ ہے اور ہم یہ نعوذ باللہ آئینی قانونی. تو کیا آپ مانیں گے وہ فیصلہ؟ میں تو نہیں مانوں گے. وہ تو ٹھیک ہے, لوگ نہیں مانیں گے, بٹ اس وقت اسٹیٹ کے پاس پاور ہے نا. اسٹیٹ کھڑی ہے اگر سپریم کورٹ کے اسٹیٹ کہے کہ نعوذ باللہ اللہ, سپریم کورٹ اسٹیٹ کے ساتھ کھڑی ہے, جی بالکل, تو جو فیصلہ سپریم کورٹ کرے گی جی اسٹیٹ اس کو امپلیمنٹ کروائے گی. اسٹیٹ عوام ہوتی ہے, عوام قوت اسٹیٹ نافذہ تو ہوتی ہے. اسٹیٹ کے پاس ہے. نہیں, عوام اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ عوام ہے. اس وقت ایک بدماشی کا ایک ٹولہ ہے جو اکٹھا ہے, وہ ڈفرینٹ اداروں سے بنا ہوا ہے. اس میں بیوروکریسی بھی ہے, مولوی بھی ہے, میڈیا بھی ہے, سارے ہیں, ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو بدماشی کی بیسس پہ کہا جائے کہ نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, یہ میں آپ کو ایکسٹریم باتیں بتا رہی ہوں کہ بھائی بہن کا نکاح جائز ہے, ہم اسلام کو نہیں مانتے, آپ وہ مانیں گے؟ اوبویسلی کوئی نہیں مانے. مطلب طاقت سے کلیش ہوگی نا, پھر تو کلیش ہی آئے گا نا, یہی ہوگا نا. اس وقت یہ لوگ پاکستان اس نہج پہ لے کے جا رہے ہیں. یہ دیکھیں امیر صاحب, میں آپ کو ایک بات بتا دوں, میں ہوں گی نہیں ہوں گی. رائٹ ناؤ پاکستان از ان اے اسٹیٹ آف فری فال, ہیڈ فرسٹ. آپ بہت جلدی بہت تیزی سے ڈوب رہے ہیں. پیسوں کی بات تو دور میں ہے کہ 1 روپیہ کو اس ملک میں ان کے جو دوست ہیں چین والے, امریکہ والے, کیوں نہیں انویسٹ کرتے؟ جب عمران خان کو بائیڈن باجوہ نے ہٹایا, 5-10 ارب ڈالر ہی دے دیتے, زیادہ نہ دیتے, فری میں دیتے کہ یہ لو تمہارا انعام. مل گیا نا ان کو, ورلڈ بینک سے بھی پیسے ملے. نہیں سر, انویسٹمنٹ کے پیسے, میں قرضے کی بات نہیں کری, انویسٹمنٹ آپ کو دے دیتے کہ یہ لو, اور یہ پیسوں کو ہم ان کے پاس سلش فنڈز, بلیک فنڈز تو ہوتے ہیں امریکن ایمبیسی میں, برٹش ایمبیسی میں, اور کہہ دیتے کہ یہ پیسے لو, چلو آپ کو انعام دے دیا. وہ بھی نہیں دیا. 1 ارب ڈالر کے IMF کے سامنے یہ نہ کرتے ہیں. کب تک ہوگی پاور؟ تو مل گئی نا, فنڈ ملے. دیکھیں, یہ بتائیں کہ KPK میں گورنمنٹ چینج ہو رہی ہے؟ ناٹ اکارڈنگ ٹو مائی نالج. اچھا, ابھی ہم میٹنگ سے آئے ہیں, تمام MPs CM کے ساتھ کھڑے ہیں, تمام MNAs کھڑے, تمام سینیٹرز کھڑے. دیکھیں, چونکہ اب آپ کی پارٹی تو نہیں رہی نا وہاں, نہ سنی اتحاد کونسل نہ تحریک انصاف, سارے لوگ آزاد ہو گئے. اور آزاد کیا آزادی ہے, کیا آزادی ہے.
चले इस मूवी में सिर्फ पीटीआई इस वक्त आजाद है और कोई आजाद नहीं, आप ही के लोग आजाद है ना इस वक्त, आजाद आपके साथ लिखा हुआ है, कम से कम आप लोग तो आजाद है ना। कभी कभी सोचे नहीं है बेवकूफ़ियाँ जो लोग करते हैं, शर्म भी आती है कि ये लोग शीशे में जब देखते हैं क्या सोच रहे होंगे अपने बारे में। लेकिन ठीक है, मतलब एनीवेज थैंक गॉड, बट लेट्स कम बैक टू योर पॉइंट। ये पार्टी इमरान खान की है, ठीक है, हम मरियम बाजी, फरियाल तारपुर बाजी का बटवा नहीं उठाते, हम मौरूसी पार्टी ना थे ना होंगे, ये खान का नज़रिया है, वो मौरूसियत को नहीं मानता, सिंपल इज़ दैट। खान अली अमीन को लगाया, जब खान कहेगा अली अमीन को हटा, उसको हटा दिया जाएगा। खान कहेगा हुकूमत को गिराएं, हम गिरा देंगे, हुकूमत पहले भी तो गिराई थी। अगर अली अमीन को हटाते हैं तो किसी किस्म का रिवोल्ट तो नहीं होगा? देखें, लेट मी बी वेरी क्लियर, मुझसे किसी ने सवाल पूछा कि आपका तो कहती है कि यू वेरी क्लोज टू शेर अफजल मरवत साहब, तो फिर आप क्यों खान के फैसले के साथ खड़ी हैं? एंड आई सेड अभी भी, क्योंकि वो डिसिडेंट हुए हैं ना मरवत साहब। मैं कहा शेर अफजल अभी भी मेरे भाइयों से ज़्यादा मुझे अजीज़ है, उससे जो सख्त वक्त पे पीटीआई के लिए किया, मेरे लिए किया किसी ने नहीं, इलेक्शन से पहले, ठीक, इलेक्शन के बाद भी। अच्छा, लेकिन खान जेल में है, बेगुनाह बैठा है, वो जो फैसला करेगा वो सर आंखों पे, लेट हिम कम आउट ऑफ जेल। तो उस वो बंदा मुझे आगे से टोके कहता है कि खान की बाप की पार्टी है, ऐसे जी बिल्कुल खान के वालिद की पार्टी है, बाप की पार्टी है, अब जो भी कहे। उससे बहुत लोग मुझसे नाराज़ भी हुए कि आपने क्यों कहा, ऐसे दैट इज़ द रियलिटी टुडे, व्हाट खान डिसाइड्स। खान ने जुनैद अकबर को तंजीम का हेड बना दिया, हमने एक्सेप्ट कर लिया। खान ने गौहर साहब को चेयरमैन बना लिया, हमने एक्सेप्ट कर लिया। खान ने सलमान अकरम राजा को सेक्रेटरी जनरल बना दिया, हमने मान लिया। खान जो फैसला करेंगे, जो मैसेज हमें मिलेगा उनका, वो हम इम्प्लीमेंट करेंगे। खान कहेंगे केपी गवर्नमेंट छोड़ दो, हम छोड़ देंगे। खान कहेंगे फेडरल गवर्नमेंट छोड़ दो, अपोजिशन छोड़ दो, नेशनल असेंबली छोड़ दो, छोड़ देंगे। लास्टली बताएं कि कुछ आपके जो क्रिटिक्स कह लें या जो एनालाइज कर रहे हैं हालात को, वो ये समझते हैं कि जब आपके पास अब रिजर्व सीट्स भी ले ली गई हैं तो आप रिज़ाइन करते हैं कौमी असम्बलियों से, सूबाई असम्बलियों से, क्या करेंगे? मतलब आपकी प्रेजेंस हो ना हो, सो व्हाट? दैट इज़ फॉर खान टू डिसाइड, सिंपल, it is for Khan to decide, no one else. बट आपका होना ना होना इज यूजलेस और यूजफुल? I agree, but again it is not for me to decide. Let Khan decide what is useful, what is useless, not me. गवर्नमेंट 2/3 मींस के वही जो आप कह रही हैं कि गवर्नमेंट नहीं है ना, मैंने कुछ भी करते हैं, वो मेल को फीमेल, फीमेल को मेल, एग्जैक्टली। तो 2/3 मेजॉरिटी मींस कि आप गवर्नमेंट के पास राइट है ना, बिल्कुल वो कर सकती है। आई एम नॉट सरप्राइज, इस असेंबली से कुछ भी निकल सकता है, मैं आपको ये बता दूं। इस असेंबली से इस वक्त हर किस्म का, आई एम सॉरी आई एम यूजिंग इस्लामिक टर्म्स, मुझे इतनी अच्छी उर्दू नहीं आती, इस असेंबली से, इन अदालतों से हर किस्म का कुफर भी निकल सकता है, हर किस्म का शिर्क भी निकल सकता है, हर किस्म की पाकिस्तान खिलाफ कानून भी। कल को सुप्रीम कोर्ट या पार्लियामेंट कानून बना ले कि पाकिस्तान को हम ख़त्म करेंगे 5 साल में, बस टाइम टेबल ख़त्म हो गया, और सुप्रीम कोर्ट की जी बिल्कुल टाइम टेबल ख़त्म हो रहा है, अमरीका का ऑर्डर आ गया, पाकिस्तान को 5 साल में ख़त्म करो, आप मानेंगे? मैं मानूंगी? ओनली अल्लाह इज सॉवरेन, नोबडी एल्स। जब ये हमें कुफर की तरफ लेके जाएंगे, वी विल रिबेल। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन यही कहता है ना कि सॉवरेनिटी अल्लाह के पास है, लेकिन प्रैक्टिकली तो इन लोगों ने छीन लिया ना, या छीनने की कोशिश करते हैं अल्लाह से, ये नऊजुबिल्लाह मजाजी खुदा बने हुए हैं। आला जो है वो अल्लाह की मिल्कियत है, और अवाम के मुंतखब नुमाइंदे इस्तेमाल करते हैं अथॉरिटी को इन द बेटर गुड ऑफ और इंटरेस्ट ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान। एब्सोल्युटली। कल आपने देखा वो एमएनए साहब उस्मान साहब जिन्होंने कुरान पे कसम खाने के बाद शहबाज शरीफ को ज्वाइन किया, हाँ, तो आपने देख लिया ना कि इस पाकिस्तान में इस्लाम की, कुरान की क्या इज्जत है, क्या हैसियत है। जी, बट तब भी कुरान तो हाथ रखा था। तो कुरान की और इस्लाम की और अल्लाह की इस मुल्क में ये लोग ये हालत बना चुके हैं, ताकत की हवस। क्या उनसे पूछा आप लोगों ने कि वो क्यों मजबूर हुए ये फैसला करने? देखिए, मजबूर हम सब नहीं हैं, हमारे घरों पे अटैक नहीं हुए, हम पे नहीं हुए, हमें थ्रेट्स नहीं आती हैं। 45 केसेस इन लोगों ने हम पे किए हुए। द क्वेश्चन इज़ ऑफ फेथ, डू यू बिलीव इन अल्लाह और डू यू बिलीव इन बाजवा? हम बाजवा कुव्वतों को नहीं मानते, इज्जत सबकी करते हैं, कुव्वत एक अल्लाह है। इन्होंने हमें मजबूर कर दिया है कि हम में से बहुत लोग बहुत सेक्युलर थे। काश ये उस वक्त पावर में भी आप लोग ये मान लेते कि बाजवा पावर नहीं है। आई एग्री 100%। मैं तो उन लोगों में से माइनॉरिटी तब भी थी, आज भी हूँ। तब भी मैं कहती थी के साथ रोमांस चल रहा था। नहीं, वो आपको मैं चलो नाम नहीं बताती, कहानी बताती तो जल्दी से टीवी शो खत्म होने लगा होगा आपका। 2017 में मैं कॉमर्स मिनिस्ट्री में काम करती थी। एक बहुत प्रोमिनेंट सेनेटर के बेटे ने हमें बताया कि जी खुर्रम दस्तगीर साहब के साथ आप, वो मिनिस्टर थे हमारे, एक कॉलीग था, उन्होंने ये कहा कि डील हो चुकी है, शहबाज को नहीं मान रहा, वो नवाज शरीफ कह रहे कि वो कभी भी PM नहीं बनेगा, मेरी बेटी बनेगी, और बाजवा कह रहे कि नहीं, मरियम इज़ इनएक्सपीरियंस, शहबाज बनेगा। शहबाज की और इसकी डील हो चुकी है। तो अब डील इस बात पे रुकेगी, ये जो डिग्गी वाली सरकार हम कहते हैं ना, कि कुछ महीनों के लिए इमरान खान आ जाएंगे, उनको हम हंग पार्लियामेंट देंगे। दिस आई एम टेलिंग यू जून 2017, बिफोर माई फादर पास्ड ऑन। आई विल गिव यू
بریک کے بعد خوش آمدید۔ یہ حقیقت اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ نریندر مودی کے اقتدار میں آنے کے بعد بھارت سیکولر ملک نہیں بلکہ ہندوتوا پالیسی کا حامل ایک انتہا پسند ملک بن چکا ہے۔ ایک طرف انتہا پسند مودی سرکار نے اپنے ہتھ کنڈوں کے ذریعے مسلمانوں، مسیحیوں اور دیگر اقلیتوں کی زندگی اجیرن بنا رکھی ہے، تو دوسری طرف مودی اور بی جے پی نفرت کا جو زہر ہندوؤں میں بھر رہے ہیں، اس کے نتیجے میں انتہا پسند ہندوؤں کے جتھے اقلیتوں کے جان و مال، املاک اور عزت و آبرو پر حملہ آور ہیں۔ بھارت میں مذہبی آزادی کو شدید خطرات لاحق ہیں، جس کی حالیہ مثال یہ ہے کہ انڈین شہر ممبئی میں مسلمانوں کی مساجد میں لاؤڈ سپیکر کے استعمال پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ یہ در حقیقت عملاً اذان پر پابندی ہے، جس پر بھارتی مسلمانوں میں شدید بے چینی پائی جاتی ہے۔ مسلم رہنماؤں کا کہنا ہے کہ اذان صرف عبادت کی دعوت نہیں بلکہ ثقافتی شناخت کی بھی علامت ہے، جسے دبانے کی کوشش مذہبی شدت پسندی کی عکاسی کرتی ہے۔ دوسری جانب بی جے پی کی نفرت انگیز سیاست کی وجہ سے بھارتی ریاست منی پور میں گزشتہ کئی سالوں سے خونی فسادات جاری ہیں، جن میں درجنوں ہلاکتیں ہو چکی ہیں اور 60,000 سے زائد افراد اپنی جان بچا کر کیمپس میں مفلسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ بھارتی میڈیا منی پور واقعات کو نسلی فسادات قرار دیتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہاں انتہا پسندوں کے جتھے سرکاری سرپرستی میں عیسائیوں کے جان و مال، عزت اور عبادت گاہوں پر کھلے عام حملے کرتے ہیں۔ اب ایک بار پھر منی پور میں فسادات کی نئی لہر اٹھی ہے۔ گزشتہ 2 ماہ کے دوران بھارت کی شمال مشرقی ریاست منی پور میں میتی برادری کے انتہا پسندوں نے ہندو اکثریتی علاقے امپھال میں پولیس اسٹیشن سے 4,000 سے زائد ہتھیار چوری کیے اور پھر 2 مرحلوں میں خونی فسادات کا سلسلہ شروع ہوا۔ یہ مسلح جتھے مسیحی کوکی برادری پر دن دہاڑے حملے کرتے ہیں، لیکن حکومت نے منی پور میں انسانی حقوق کی تنظیموں، صحافیوں اور عالمی مبصرین کی رسائی کو روکنے کے لیے ریاست بھر میں انٹرنیٹ کی بندش اور آزاد نقل و حرکت پر سخت پابندیاں عائد کر رکھی۔ اس سے قبل رواں سال فروری میں بھی خونی فسادات ہوئے تھے، جس میں بڑی تعداد میں ہلاکتیں ہوئی، جس کے بعد منی پور کے وزیر اعلیٰ نے استعفیٰ دے دیا تھا اور ریاست میں صدر راج نافذ کر دیا گیا تھا۔ اہم بات یہ ہے کہ مسیحی کوکی قبائل کے نے میتی قبیلے اور نریندر مودی کی بی جے پی سے تعلق رکھنے والے اراکین پر حملوں میں ملوث ہونے کا الزام لگایا تھا اور ان کی برطرفی کا مطالبہ کیا تھا۔ بھارت کی شمال مشرقی ریاست منی پور کی 32 لاکھ آبادی میں سے تقریباً 53% ہندو میتی قبائل پر مشتمل ہے، جبکہ 40% کا تعلق مسیحی کوکی اور زومی قبائل سے ہے۔ مسیحی کوکی قبائل کا کہنا ہے کہ انہیں کئی دہائیوں نے سیاسی اور معاشی استحصال کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے، نہ تو انہیں ملازمتوں میں حصہ دیا جاتا ہے اور نہ ہی ان کے علاقوں میں ترقیاتی کام کیے جاتے ہیں۔ منی پور کے دارالحکومت امپھال کے آرک بشپ نے انکشاف کیا تھا کہ انتہا پسندوں کی جانب سے 2023 میں شروع ہونے والے فسادات میں منی پور میں تقریباً 250 گرجا گھروں کو نظر آتش کیا گیا۔ منی پور میں حالیہ فسادات کے پیچھے مبینہ طور پر بی جے پی کی گندی سیاست بھی کار فرما ہو سکتی ہے، کیونکہ 2024 کے انتخابات میں منی پور کی 2 نشستوں پر بی جے پی کو کانگریس کے ہاتھوں بدترین شکست اٹھانا پڑی۔ منی پور مسلسل جاری تشدد کو دبانے کے لیے نئی دلی حکومت نے وہاں ہزاروں کی تعداد میں فوج تعینات کر رکھی ہے۔ اپوزیشن کی کانگریس پارٹی کا کہنا ہے کہ بھارت کے ہندو قوم پرست وزیر اعظم نریندر مودی نے 2 برسوں میں منی پور کا ایک بھی دورہ نہیں کیا۔ رواں سال مارچ میں یو ایس کمیشن آن انٹرنیشنل ریلیجس فریڈم کی رپورٹ میں کہا گیا کہ 2024 میں بھارت میں اقلیتوں کے خلاف حملوں اور امتیازی سلوک میں اضافہ ہونے کی وجہ سے مذہبی آزادی میں مزید کمی واقع ہوئی ہے۔ اب تک اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ دیکھتے رہیے گا جمہوریت۔